चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को क्लिक कर दीजिएगा। 1 रुपए के नोट की शान। आज मैं आपको बताऊंगा पाकिस्तानी रुपए की तारीख। वो रुपया जो आपके हाथों में है, एक सिक्के की सूरत में, जो इतना छोटा है कि जिसे देख के हंसी आती है। इसकी कीमत इतनी कम है कि इसके मुकाबले में डॉलर 300 रुपये से ज़्यादा का हो चुका है। साथ ही आपको बताऊंगा कि रुपए के इन नोटों के हार भी बनाए जाते थे, जिसे पहन के लोग बहुत खुश होते थे। इस रुपए से क्या क्या खरीदा जा सकता था, और ये भी कि इस रुपए से नीचे की क्या करेंसी थी, इसमें कौन कौन से सिक्के शामिल थे। बचपन की ईद का अहवाल भी शेयर करूंगा, जब ईद के पैसे ख़त्म ही नहीं होते थे। और इन समोसों का जिक्र भी करूंगा जो बहुत लजीज होते थे। वीडियो को पूरा देखिएगा। आज आप 1 रुपया किसी दुकान पे दें तो वो आपके मुंह की तरफ देखेगा, लेकिन कभी इस रुपए की वैल्यू बहुत ज़्यादा होती थी। बच्चों को खर्च के लिए रोज़ाना 1 रुपया मिलता था और वो सारा दिन इसे खर्च करते थे। 1 रुपए की 4 टॉफ़ियाँ या 4 सुपारियाँ मिलती थीं, बिस्किट का एक पैकेट, 4 बन, 4 पीस केक के, 2.5 रुपये की रेगुलर पेप्सी मिलती थी। आज 1 रुपए का कुछ भी नहीं मिलता। बहुत हुआ तो एक छोटी सी टॉफ़ी मिलेगी, जिसे मुंह में रखते ही वो ऐसे घुल जाएगी कि जैसे कभी थी ही नहीं। लेकिन कभी ये रुपया बहुत मायने रखता था। 1 जनवरी 1961 से कबल पाकिस्तानी रुपए में बहुत से सिक्के होते थे। पाकिस्तानी 1 रुपए में फूटी कौड़ी, कौड़ी, दमड़ी, पाई, धेला, पैसा, टका आना हुआ करता था। चलिए आपको रुपए से नीचे की करेंसी का बताता हूँ, जिसे सुन के आप हैरान हो जाएंगे। 1 रुपए में 16 आने होते थे। 1 रुपए में 32 टके होते थे। 1 रुपए में 64 पैसे होते थे। 1 रुपए में 128 धेले होते थे। 1 रुपए में 192 पाइयाँ होती थीं। 1 रुपए में 264 दमड़ियाँ होती थीं। 1 रुपए में 2640 कौड़ियाँ होती थीं और 7920 फूटी कौड़ियाँ होती थीं। फूटी कौड़ी मुग़ल दौर की करेंसी थी, जिसकी कदर सबसे कम तरीन थी। आपने अक्सर सुना होगा, उर्दू ज़बान का रोज़मर्रा का मुहावरा है फूटी कौड़ी, कि मेरे पास तो फूटी कौड़ी भी नहीं है। इस फूटी कौड़ी को इंतहाई कम तर करेंसी के तौर पे इस्तेमाल किया जाता था, लेकिन अब बाकी करेंसी तो बहुत दूर की बात है, अब तो रुपया ही नहीं बचा। कभी इस रुपए की भी बहुत शान होती थी। इस रुपए के नोटों वाले हार बनाए जाते थे, जो दूल्हा हजरात को पहनाए जाते थे, या कभी किसी ने हज करने जाना हो या इसकी वापसी होती तो इसके लिए नोटों का हार खरीदा जाता, और ये हार 100 रुपये का मिलता था। इसमें 60 या 70 रुपये के नोट लगे होते थे, बाकी बनवाई और इनका प्रॉफिट होता था। कुछ हार जिनमें पूरे 100 नोट लगे होते थे, वो 130 रुपये, 140 रुपये तक मिल जाते थे। इनसे बड़े हार भी होते थे जो 500 या 1000 रुपये के होते थे। इनमें 5 और 10 रुपये वाले नोट लगाए जाते थे, लेकिन ज़्यादातर 1 रुपये वाले हार ही खरीदे जाते थे। लोग बहुत ज़ौक़ शौक़ से ये हार खरीदा करते थे। 1 रुपये वाले नोट शादियों पे भी लुटाए जाते थे। बारात निकलती तो ये नोट हवाओं में उड़ते नजर आते। दूल्हा के भाई और दोस्त हाथों में नोट पकड़े खड़े होते और बच्चे इंतज़ार कर रहे होते कि कब वो नोट लुटाएंगे। वो नोट हवा में उछालते और बच्चे इन रुपयों के पीछे भागने लगते। तब सब कुछ बहुत अच्छा लगा करता था, नोटों का इस तरह लुटाया जाना। इन नोटों के बगैर शादी का तस्वर भी नहीं किया जा सकता था। बच्चों के लिए भी शादी खुशी का बायस हुआ करती थी। इस दौर में 1 रुपये की बड़ी अहमियत होती थी। इस 1 रुपये के लिए बच्चे भागते थे, बड़ों से टकरा जाते थे, कुछ हंस देते तो कुछ से उन्हें डांट भी पड़ जाती। और कोई भी मौका होता तो इसके लिए भी ये नोटों के हार चला करते थे। नोटों के हार पहन के दूल्हा इस तरह बैठा होता कि बाज़ औक़ात वो नोटों में छुप जाता। बच्चे दूल्हा के आस पास खड़े होकर मौका के इंतज़ार में होते कि जब नज़र बचा के वो हार में से नोट निकाल सकें। शादी के बाद नोटों के ये हार कमरे में लटका दिए जाते और अरसा दराज तक ये ऐसे ही लटके रहते। अगर कोई बच्चा इन नोटों के हार में से कोई नोट निकालने की कोशिश करता तो इसे डांटा जाता कि हार को ख़राब मत करो। लेकिन कभी ऐसा भी होता कि बहुत अशद ज़रूरत होने पे ये हार खोल दिए जाते और इनके नोट इस्तेमाल कर दिए जाते। नोटों के ये हार दुकानों पे लटके हुए भी बहुत भले मालूम होते थे। जिसको ये नोटों के हार डाले जाते वो बहुत खुश होता था। पैसा सबकी ज़रूरत है, किसे नहीं चाहिए। पैसा ही तो इंसान में एतमाद पैदा करता है। जब से 1 रुपये के नोट बंद हुए
تو ہار بنانے والوں کو بہت نقصان ہوا۔ پہلے وہ ہار بنا لیتے تھے اور ہار بک بھی جلدی جایا کرتے تھے۔ اس کے بعد انہوں نے 5 روپے کے نوٹ کے ہار بنانے شروع کر دیے۔ 5 کا نوٹ ختم ہوا تو 10 کا نوٹ رہ گیا۔ اب 10 روپے کے نوٹ کے ہار تو بننے لگے، لیکن یہ کافی مہنگے بنتے تھے اور ان میں کتنے نوٹ لگاتے 10 روپے کے۔ نتیجہ یہ ہوا کہ نوٹوں کے ہار خریدنے والے لوگ کم ہوتے چلے گئے اور آہستہ آہستہ یہ سلسلہ ختم ہوتا چلا گیا۔ اب شاید ہی کسی جگہ پہ کوئی دکان آپ کو ایسی ملے جہاں پہ نوٹوں کے ہار مل رہے ہوں۔ عید پہ بھی نوٹ ملا کرتے تھے اور یہ نوٹ 10 روپے کے یا پھر 1 روپے والے نئے نوٹ ہوتے تھے۔ یہ نوٹ جیبوں میں ڈالے ہم سارا دن گھومتے پھرتے رہتے اور ان سے طرح طرح کی چیزیں خریدتے۔ کبھی آلو چنے والے کے پاس رک جاتے، وہ کھاتے، پھر وہاں سے آگے بڑھتے، گول گپے والا مل جاتا، اسے گول گپے لے کے کھاتے، آگے گولے والا ہوتا تو گولا لے کے کھانا شروع ہو جاتے، اس کے بعد ٹافیاں وغیرہ خرید کے جیب میں ڈالتے اور چلتے پھرتے کھانا شروع ہو جاتے۔ اگر کہیں لڈو کھٹے والا مل جاتا تو اسے لڈو کھٹے والے لے کے کھاتے، پھر پھل بیچنے والا مل جاتا، پھل خرید لیتے، سموسے کھانے کو دل کرتا تو سموسے والی دکان پہ چلے جاتے، سموسے زیرہ کی چٹنی ڈال کے کھاتے۔ وہ سموسے بہت لذیذ ہوا کرتے تھے۔ بچپن تھا اور ویسے بھی چیزیں خالص تھیں، لوگ اچھی چیزیں بناتے تھے۔ ایسے سموسے میں نے آج تک کبھی نہیں کھائے جیسے بچپن میں کھائے تھے۔ دہی کی زیرے والی چٹنی ڈال کے ان کا ذائقہ اتنا مزیدار ہو جاتا کہ بیان سے باہر تھا۔ اکثر میں اس دکان پہ سموسے کھانے کے لیے جایا کرتا۔ وہ کوئی مشہور و معروف دکان نہیں تھی، بس ایک عام سی دکان تھی، لیکن اس کے سموسے بہت اچھے تھے۔ خالص دہی کی چٹنی ہوتی تھی۔ اب تو دکان والے 1 پاؤ دہی لے کے اس میں ڈھیر سارا پانی ڈال لیتے ہیں، کچھ اس میں آلو پیس کے ڈال دیتے ہیں اسے گھنا کرنے کے لیے، کچھ سٹارچ مکس کر لیتے ہیں۔ اس چٹنی کا کوئی ذائقہ ہی نہیں ہوتا۔ عید کا سارا دن خریداری کرتے گزرتا، کبھی کچھ خریدتے کبھی کچھ خریدتے۔ گھر سے ڈانٹ بھی پڑتی تھی کہ اتنی ڈھیر ساری چیزیں کھاؤ گے تو پیٹ خراب ہو جائے گا، گندی مندی چیزیں مت کھایا کرو۔ گھر میں بھی تو اتنی چیزیں بنی ہے وہ کھا لو، لیکن وہ بچے ہی کیا جو مان جائیں۔ عید کے دن گزر جاتے لیکن نوٹ پھر بھی ختم نہیں ہوتے تھے۔ وہ بھی ایک دور تھا اور ایک دور یہ بھی ہے، لیکن اب پیسے کی ویلیو ختم ہو گئی ہے۔ اب تو 100 روپے کا بھی کچھ نہیں ملتا، ایک شوارما بھی نہیں ملے گا، برگر بھی نہیں ملتا۔ 100 روپے میں بچے صرف ایک سموسہ کھا سکتے ہیں اور اس کے ساتھ کولڈ ڈرنک کے پیسے بھی نہیں بچتے۔ دہی بڑے کی پلیٹ بھی 150 روپے کی ہو چکی ہے۔ اور یہ ہماری بدقسمتی کی انتہا ہے کہ ہمارے ہاں سکے چلنے بند ہو گئے ہیں۔ اب 50 پیسے، 25 پیسے، 10 پیسے، 5 پیسے بالکل ہی ختم ہو گئے ہیں، ان کا تصور بھی باقی نہیں رہا اور نہ ہی ان کی کوئی چیز ملتی ہے۔ باقی سبھی ممالک میں پیسے چلتے ہیں، لیکن ہمارے ملک میں پیسے ختم ہو چکے ہیں۔ روپے کی قدر و قیمت اتنی گرا دی گئی ہے، جب پاکستان بنا تب ڈالر کا ریٹ 3 روپے 31 پیسے تھا، اس کے بعد ڈالر آہستہ آہستہ بڑھتا چلا گیا، لیکن پھر بھی اتنی تیزی سے کبھی نہیں بڑھا جتنا اسے اب جمپ لگایا ہے۔ کون سے لوگ آپ میں سے ایسے ہیں جنہوں نے 1 روپے کا نوٹ دیکھا ہے اپنی زندگی میں، اور کون سے ایسے ہیں کہ جنہوں نے پیسے دیکھے ہیں؟ کامنٹس میں بتائیے گا ضرور، اپنی یادوں کو شیئر کیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب بھی کر دیجیے گا۔ شکریہ۔